औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर राना यूसुफ की तरफ से आपको खुश आमदीद। इंग्लिश टेंसेस की सिलसिले में आज ये मेरा दूसरा लेसन है। मेरा हर लेसन जो है वो पहले लेसन से जुड़ा हुआ है। जिसने दूसरे को पढ़ना है वो पहले लेसन को देखे, और इसी तरह से एक तसलसल है, एक सीढ़ी की तरह, कि जिस तरह से सीढ़ी के अगर एक दो स्टेप तोड़ दिए जाएं तो हम नेक्स्ट आगे नहीं चढ़ सकते, या बाज़ औक़ात चढ़ भी जाते हैं लेकिन उस तरह से माकूल तरीके से नहीं। इसी तरह से जब हम एक कंटिन्यूटी में चलते हैं, किसी चीज़ को दर्जा बदर्जा सीखते हैं, तो हमें हर दर्जे को फॉलो करना पड़ता है। उन लोगों के लिए, उन दोस्तों के लिए, उन शागिर्दों के लिए या स्टूडेंट्स के लिए जो कि मेरा दूसरा लेसन सुन रहे हैं या देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि मज़ीद बेहतरी के लिए पहले को भी व्यू कर लें। हाँ जी, बात मैं करता हूँ टेंसेस की। तो टेंसेस को मैं एक सिस्टमेटिकली लेके चल रहा हूँ ताकि कोई ऐसी चीज़ ना रह जाए जो बाद में हमें महसूस हो कि ये मेरे पास नहीं थी, तो मैं सही तरह से इंग्लिश ट्रांसलेशन नहीं कर सकता। इंग्लिश से उर्दू करनी हो या उर्दू से इंग्लिश करनी हो, टेंसेस का आना ज़रूरी है। पहले लेक्चर के अंदर जो बातें की, उसके अंदर जो बात थी वो थी तीन चीज़ों के ऊपर हमने फोकस किया: फाइल, फेल और मफूल। फाइल काम करने वाला है, फेल उसका काम है, और मफूल जिस चीज़ के ऊपर काम किया जाए। और वहाँ पे हमने उनकी तरतीब देखी कि जब अंग्रेज़ी फ़िक्रे बनाते हैं तो अंग्रेज़ी फ़िक्रों के स्ट्रक्चर में हम सबसे पहले फाइल को लेते हैं, फिर वर्ब को लेते हैं, और आखिर पे मफूल को लेते हैं। यानी फाइल, फेल और मफूल ये हर ज़ुबान के अंदर मुख्तलिफ होता है। जिस तरह से अगर हम उर्दू को लिखते हैं तो उर्दू के फ़िक्रों में पहले फ़ाइल आता है, फिर मफूल आता है, और आखिर पे फेल आता है, यानी वर्ब। तो इस तरह से जब भी हम कोई किसी लैंग्वेज या ज़ुबान को हम पढ़ते हैं या सीखते हैं तो उसके बारे में जानना ज़रूरी है। एक बात अहम जो कहना चाहूँगा वो ये कि हर बच्चा जो है, हर शख्स जो है, वो किसी भी लेवल पे है, वो सीख सकता है अगर सीखने में शर्मिंदगी महसूस ना करे। तो ये इस तरह से यूट्यूब के ऊपर ये डालने का एक मकसद ये है कि वो मेरे जैसे दोस्त जो टीचिंग से वाबस्ता है, या बहुत सी ऐसी तालिबात जो अब तालीम के मैदान से फारग होके या तालीम के साथ साथ अमली तौर पे वो मुदर्रिस भी हैं, टीचर्स भी हैं, वो काम कर रही हैं, तो बहुत सी मुश्किलात हाइल होती हैं पढ़ाने में या समझने में। तो इसलिए ये एक ऐसा प्रोग्राम है कि अगर आप इसको देखेंगे और इसको समझने की कोशिश करें तो इंशाल्लाह समझ में आएगा। आइए जी, हम बात करते हैं कि जब हम टेंसेस बनाते हैं तो उसमें कुछ अहम बातों को ज़हननशीं करें। पहली बात तो ये है कि पार्ट्स ऑफ स्पीच जो 8 हैं उनके बारे में हमें इल्म होना चाहिए। पार्ट्स ऑफ स्पीच अगर अच्छी तरह से आए तो फिर ही जो हम स्ट्रक्चर ऑफ द सेंटेंसेस को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। और मैट्रिक और इससे पहले भी बच्चों को मुख्तलिफ सेंटेंसेस के जो पार्ट्स होते हैं उनके बारे में बताया जाता है, तो हर जगह के ऊपर इनकी बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। चूँकि ये एक टेंसों का सिलसिला है, यहाँ पे मैं उनकी वजाहत नहीं कर रहा। उनके लिए मेरे अलग लेसन जो है इंग्लिश पार्ट्स ऑफ स्पीच के नाम से वो आज से दस्तयाब होंगे। आज पहला लेसन उसका होगा, उसके बाद उसकी एक्सप्लेनेशन, यानी जितने भी लेसन के अंदर उनको कंप्लीट करना हुआ वो सब एग्जाम्पल्स के साथ उसको बयान किया जाएगा। तो एक तो ये है कि पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच जो है ये आने चाहिए। अगर पार्ट्स ऑफ स्पीच नहीं आ रहे तो साथ साथ उसको कंटिन्यू रखें तो वो भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो एक तो पार्ट्स ऑफ स्पीच को याद करना ज़रूरी है, उनको समझना ज़रूरी है। याद करना भी ज़रूरी है और उनको समझना भी ज़रूरी है। दूसरी चीज़ जो है टेंसों में जिसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है, जो बैकबोन की हैसियत रखते हैं, वो है फॉर्म ऑफ वर्ब, यानी 3 फॉर्म्स ऑफ वर्ब। ये जो वर्ब की फॉर्में होती हैं ये एक कलीदी रोल अदा करती हैं, और इसका ज़्यादा से ज़्यादा आना जो है वो ज़रूरी है और बड़ा अहम है। इनकी जो तीनों की जो मुख्तलिफ इनकी जो फॉर्म है वो किस असूल के तहत बनती है या उनको क्या नाम दिया जाता है, इसकी एक्सप्लेनेशन जो है वो पार्ट्स ऑफ स्पीच के लेसन में। लेकिन यहाँ पे मैंने इसकी वजाहत करने के लिए कुछ एग्जांपल दी हैं। जिस तरह से जाना, इसकी इंग्लिश होती है गो। दूसरी इसकी जो फॉर्म है, दूसरी और तीसरी, वो है वेंट और गॉन। अब जब बच्चे को याद करवाने के लिए कहें, याद करने के लिए कहें, या खुद आप याद करना चाहें, तो इसका तरीका यही होता है कि जाना गो, वेंट गॉन, जाना गो, वेंट गॉन, या गो जाना, वेंट गॉन। इस तरह स्पेलिंग के साथ इनको इस तरह से याद करना चाहिए कि अगर आप सोए हुए भी उठे और कोई पूछे
کہ جانا اس کی فارم بتائے تو آپ نے گو وینٹ گان. اس طرح سے آپ کو زبانی یاد ہونی چاہیے جس طرح سے کبھی ٹیبل یاد کرتے تھے. دوسری فارم جو ہے یہ فارم میں نے جو آج دی ہیں انہی کا ہی تیسرے لیسنز کے اندر جب ہم پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس بنائیں گے تو انہی فارمز کو استعمال کروں گا. اس لیے ان کو سارے جو انہوں نے یہ لیسن سن رہے ہیں ان کو یاد کر لیجیے گا تاکہ آگے ایگزامپلز کو سمجھنے میں آسانی ہو جائے. دوسری فارم جو ہے وہ ہے ڈرنک پینا. ڈرنک ڈرینک ڈرنک یہ اس کی اگلی فارم ہے. رائٹ لکھنا, روٹ ریٹن, کک پکانا, کوکڈ کوکڈ, واش دھونا, ان کپڑے دھونا, برتن دھونا, واشڈ واشڈ. تو یہ فارمیں جو ہیں ان کو یاد کرنا ضروری ہے. اسی طرح سے جانا گو وینٹ گان, پینا ڈرنک ڈرینک ڈرنک, لکھنا رائٹ روٹ ریٹن, پکانا کک کوکڈ کوکڈ, دھونا واش واشڈ واشڈ. تو یہ جو میں نے اس لیے بات کی کہ وربس کی فارم جو ہوتی ہیں یہ جتنی میکسیمم آپ کو آتی ہوں گی اتنے ہی آپ اچھی انگلش بنا سکیں گے, آپ کے پاس مواد موجود ہوگا. مثال کے طور پہ اگر آپ کوئی بھی فقرہ بنانا چاہتے ہیں کہ لوگ مردے کو دفن کرتے ہیں تو آپ فعل کی فارم چاہیے نا آپ کو, تو ان کا جو کام ہے وہ ہے دفن کرنا. تو آپ کو پھر یہ معلوم کرنا پڑے گا کہ دفن کرنے کی انگلش ہے کیا. اب وہ جو جب آپ کو پراپر لفظ مل جائے گا تو بری تو بریڈ بریڈ اس کی فارم مل گئی تو فقرہ آسان ہو گیا, کیونکہ لوگوں کی انگلش آپ کو پہلے ہی آتی ہے اور مردے کی انگلش بھی آپ کو ڈیڈ باڈی آتی ہے. تو اس طرح سے ان کو یاد کرنا انتہائی اہم ہے. بہت سی کتابوں سے یہ اویلیبل ہے, جتنی گرامر کی بکس ہوتی ہیں وہاں سے, میٹرک کی جو ٹیسٹ پیپر گرامرز ہیں وہاں پہ دستیاب ہیں. اسی طرح سے نیٹ کے اوپر بھی 3 فارمز آف ورب کے اگر لکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ فارم جو ہے وہ مل جائیں گی. دوسری چیز جو ہے جو میں نے بتائی تیسری اہم بات وہ ہے اہم اسماء ضمیر کو یاد کرنا. یہ اسم ضمیر کیا ہوتا ہے؟ انگلش میں اس کو کہتے ہیں پروناؤن. یعنی ناؤن کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی شخص جگہ یا چیز کا نام ناؤن ہوتا ہے, لیکن ہم ہر فقرے کے اندر ناؤن کو استعمال نہیں کرتے. مثال کے طور پہ اگر ہم کہتے ہیں جی گاؤں میں ایک لڑکا رہتا تھا, لڑکا بھیڑ بکریاں چرایا کرتا تھا, لڑکے کو ایک دن شرارت سوجی, لڑکا پہاڑی پر چڑھ گیا, لڑکے نے شور مچایا, بھیڑیا آ گیا. تو دیکھیں ہر فقرے کے اندر تو ہم لڑکا استعمال نہیں کریں گے. یا ہم کہیں گے ایک لڑکا اس کا نام اسلم تھا, وہ گاؤں میں رہتا تھا, اسلم بھیڑ بکریاں چرایا کرتا تھا, اسلم ایک دن جنگل میں بھیڑیں چرا رہا تھا, اسلم کو خیال آیا کہ میں لوگوں سے مذاق کروں. دیکھیں ہر جگہ پہ وہ اچھا نہیں لگتا اور نہ ہی مناسب ہے. اب اسلم کی جگہ ہی آ سکتا ہے, آگے ہم کر سکتے ہی کہ وہ بھیڑ بکریاں چراتا تھا, ایک دن اسے شرارت سوجی. یعنی یہ جو ہے وہ اسے وغیرہ یہ سارے کے سارے اس میں ضمیر ہے جو اصل فاعل کے نام کی جگہ استعمال کیا جائے. ان میں سے جو بڑے اہم ہیں جو میں آپ کو یہاں پہ یہ میں نے سامنے دیے ہوئے ہیں یہ وہ ہیں کہ جو بنیاد ہیں کسی بھی ٹینسز کی. ان کے بغیر ہم ٹینسوں میں نہیں چل سکیں گے. ان کی 3 حالتیں ہیں جس کو میں بیان بھی کر دیتا ہوں. پہلا آئی, میں کی انگلش آئی ہوتی ہے. اس کی اگلی جو ہے ساتھ جو کنڈیشن ہے وہ ہے مائی یا مائن. مائی میں نے میرا ہوتا ہے اور مائن میں نے بھی میرا. مثال کے طور پہ میں ایک لڑکا ہوں, آئی ایم اے بوائے, یا میں ایک اسٹوڈنٹ ہوں, آئی ایم اے اسٹوڈنٹ. یہ تو ہو گیا نا. یہ میرا بیگ ہے تو میرے کی انگلش ہوگی مائی. یہ میرا بیگ ہے, دس از مائی بیگ, تو وہ مائی کا استعمال آ گیا. اس طرح مائن بھی ہوتا ہے, دس بیگ از مائن, اس کو یوں کر لیں گے یہ بیگ میرا ہے. اور می کا معنی ہوتا ہے مجھے, پلیز گیو می یور پین, مہربانی کر کے مجھے اپنا پین دو. اسی طرح سے وی ہم, آور ہمارا, اس ہمیں, اس کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. وی آر اسٹوڈنٹس, ہم طالب علم ہیں. دس از آور اسکول, یہ ہمارا اسکول ہے. آگے دیکھیے اسی طرح سے اس کا لفظ بھی استعمال ہوتا ہے. پلیز گیو اس یور بکس, مہربانی کر کے ہمیں اپنی کتابیں دیں. آگے یو تم, یور تمہارا, یو تمہیں. ہی وہ یعنی واحد لڑکا یا مرد یا میل کوئی بھی چیز ہو. ہی ہز اس کا یعنی اس لڑکے کا, اس مرد کا. ہم اسے یعنی اس لڑکے کو وغیرہ. جس طرح سے ہی از اے بوائے, وہ ایک لڑکا ہے. دس از ہز پین, یہ اس کا قلم ہے. پلیز گیو دس پین ٹو ہم, مہربانی کر کے یہ پین اسے دے دو. اس طرح شی وہ یعنی واحد لڑکی یا عورت. ہر اس کا,
ہر اسے، اس کو بھی بالکل اسی طرح بیان کرتے ہیں. شی میں ذرا دیکھیں تو اس کی دونوں اگلی صورتیں ہر اس کا اور ہر اسے دونوں ایک ہی ہیں. اور جب ہم انگلش میں فقرے لکھتے ہیں تو یا بناتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑی چیز ہے جہاں پہ ہم ہز یا ہر کو بھول جاتے ہیں، فراموش کر دیتے ہیں، جس سے ہماری غلطیاں سامنے آ جاتی ہیں. دے وہ زیادہ کے لیے، یعنی ایک آپ نے پڑھا وہ لڑکی ایک تھی، وہ لڑکا ایک تھا. جس طرح ہی تھا تو وہ ایک لڑکا، شی وہ ایک لڑکی. لیکن اب جب زیادہ ہوں، وہ زیادہ لڑکے ہوں یا لڑکیاں ہوں یا ملے جلے ہوں، سب کو ہم دے ہی بولتے ہیں. جس طرح ہم کہتے ہیں کہ وہ اسٹوڈنٹس ہیں تو دے آر اسٹوڈنٹس. اب بے شک وہ لڑکیاں ہوں، لڑکے ہوں یا مکس ہوں، ان سب کو ہم دے کا لفظ بولتے ہیں، ان کے لیے الگ الگ نہیں ہے. تو زیادہ کو جب ہم وہ کہیں گے تو ہوتا ہے دے، اور ان کا دیر THEIR دیر، ان کا دیم انہیں، دیم کا معنی ہوتا ہے انہیں. تو دے وہ، دیر ان کا، اور دیم انہیں. اٹ یہ، اٹس اس کا، اور اٹ اسے. تو یہ کچھ بعض اوقات ایسی مسٹیک رہ جاتی ہیں جب اس کو ایڈٹ کیا جاتا ہے تو کچھ نہ کچھ یہ رہ جاتا ہے. تو اس لیے اس ko بھی ذرا ذہن میں رکھ لے کہ میں ان کو اکثر بیان کرتا جاتا ہوں. تو یہ جو دیم تھا اس کا معنی ہوتا ہے انہیں. دے ان کا، دے وہ، دیر ان کا، اور دیم انہیں. اسی طرح سے آگے ہم آتے تو اٹ کا معنی ہوتا ہے یہ، یعنی یہ کسی بھی چیز کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اٹ از اے پین وغیرہ اس طرح سے. تو اٹ یہ، اٹس اس کا، اور اٹ اسے. تو یہ وہ ہیں اس میں ضمیر جن کو یاد رکھنا ضروری ہے، کیونکہ جب ہم ٹینس بنائیں گے تو ان کا بہت زیادہ استعمال آئے گا. ان کو اس لیے یاد کرنے کی بہت ضرورت ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کے اوپر میں زور دے رہا ہوں، اور آپ سب سے یہ گزارش کر رہا ہوں کہ ان کو یاد کریں تاکہ جو ٹینس ہیں وہ ہم سموتھلی آگے رن کر سکیں. اس کے بعد جو چوتھا اہم پہلو، میں نے ابھی تک جو 2 باتیں کی ہیں، 3، ان میں سے ایک یہ تھا کہ پارٹس آف سپیچ اسی طرح سے یاد ہونے چاہیے. دوسرا ہے فارم آف ورب، یہ آپ کو آنی چاہیے. تیسرا جو ہے یہ اہم اسم ضمیر، یہ آپ کو یاد ہونے چاہیے. اب چوتھی جو بات ہے، جو بڑی اہم باتیں ہیں جو میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، جو ایک بنیاد ہے سمجھنے کی، وہ یہ ہے کہ جب ہم ٹینسز کریں گے تو 2 چیزیں ان کی واضح کریں گے. ایک اس کی پہچان کہ کون سا زمانہ، اس کی پہچان کیا ہے، ریکگنیشن. اور دوسرا اس کو بنانے کا طریقہ. دیکھیں جب تک آپ ایک فقرے کو پڑھ کے یہ نہیں پہچان کرتے کہ کون سا زمانہ ہے تو اس کے مطابق اس کو ڈیفائن کیسے کریں گے، اس کو بیان کیسے کریں گے. تو اس لیے 2 چیزیں ضروری ہیں. ایک جو زمانہ پڑھ رہے ہیں اس کی پہچان جو ہے اس کو زبانی یاد کریں، اور اس کا کنسپٹ بھی ذہن میں بٹھائیں، اور اس کے بارے میں بہت سی اور مثالوں کو بھی ذہن نشین کریں اور بنا کے دیکھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا جو طریقہ ہے، اس کی تعریف کو زبانی یاد کرنا کہ پہچان کیا ہے اور طریقہ کیا ہے. 5واں پوائنٹ یہ کہ اس کی مشق کرنا اور اپنے ماحول کے مطابق استعمال کرنا. اب یہ کیا ہے مشق کرنا؟ جب آپ ٹینس ایک بنا لیں، ٹینس کو سیکھ لیں، اس کی پہچان کو سیکھ لیں، اس کے طریقے کو سیکھ لیں، تو ہم تو یہاں پہ زیادہ سے زیادہ 5 مثالیں 6 مثالیں اس طرح سے ایگزامپل دے سکتے ہیں. تھوڑی بہت ہوں گی لیکن وہ بنیاد ہوں گی آپ کو زیادہ استعمال کے لیے. اب اس کی مشق کیسے کی جاتی ہے اور ماحول کے مطابق کیسے استعمال کیا جاتا ہے؟ ایک تو مشق ہوتی ہے لکھ کے، آپ بہت سے فقرے اور لکھیں اسی طرح کے ملتے جلتے، اور ان فقروں کو عملی شکل دیں اسی طرح سے جس طرح سے آپ کو ایگزامپل دی ہوئی ہے، آپ اس کو فالو کریں گے. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اپنے ساتھیوں کو چیک کروا سکتے ہیں، کسی اور کو دکھا سکتے ہیں، یا اس کو میرا واٹس ایپ نمبر ہے مجھے سینڈ کر سکتے ہیں اور آپ اس کو چیک کروا سکتے ہیں کہ کیا یہ ٹھیک ہے. دوسری بات کیا ہے؟ دوسرا اس کا طریقہ جو میں نے کہا ماحول کے مطابق استعمال کرنا. بہترین طریقہ یہ ہے کہ جب آپ جس انوائرمنٹ میں ہو وہاں پہ ارد گرد کی چیزوں کو دیکھ کے اسی طرح کے سینٹینس بنانا شروع کر دیں. جس کی مثال یہ ہے کہ ایک ٹائپ ہے کہ کمرے میں ایک کرسی ہے، دیر از اے چیئر ان دا روم، کمرے میں ایک کرسی ہے. اب آپ کسی بھی جگہ پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ ایک کمرہ ہے، آپ کمرے میں بیٹھے ہیں تو وہاں پہ جگ پڑا ہو، اب کہتے ہیں کمرے میں ایک جگ ہے، یہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں دیر از اے جگ ان دا روم. اب وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ ایک باکس جو ہے اس کے اندر بکس پڑی ہوئی ہے، آپ اس کو کہتے ہیں کہ دیر آر بکس ان دا باکس. اب دیکھتے ہیں صحن کے اندر پودے اگے ہوئے ہیں، اب کہتے ہیں دیر آر مینی پلانٹس ان دا گریو یارڈ، سوری ان دا کمپاؤنڈ. اسی طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ
कोई भी जगह है, गली में जाते हैं तो वहाँ पे देखते हैं कि 2 बेकारी आ रहे, तो देयर आर 2 beggars in the street। ये है उस एनवायरनमेंट के मुताबिक उसको बनाना। छत के ऊपर देखते हैं तो कौवे बैठे हैं, देयर आर 2 crows on the roof। इसी तरह देखते हैं कि दीवार के ऊपर एक बिल्ली बैठी है, देयर इज अ कैट ऑन द वॉल। इस तरह से आप उसकी मशक करें अपने एनवायरनमेंट के मुताबिक, आपको वो एनवायरनमेंट एक तजस्सुस दे और आप उसको सीखने की कोशिश करें। ये है वो आपको सीखने का तरीका। और जैसे ही आप कुछ करना चाहेंगे, बनाना चाहेंगे, जब आपको प्रॉपर वो लफ्ज़ नहीं मिलेंगे तो उन लफ्ज़ों को भी ढूंढेंगे, उन लफ्ज़ों को भी तलाश करेंगे। मिसाल के तौर पे कि यतीम बच्चा आ रहा है, गली में है या खड़ा है, तो आप कहें, जब बोलना चाहेंगे कि यहाँ पे कि यतीम बच्चा है, गली में कि यतीम बच्चा है, तो आप यकीनन सोचेंगे कि यतीम की इंग्लिश क्या होती है। जब आपके अंदर तजस्सुस पैदा होगा तो लफ्ज़ बड़ा आसानी से किसी से पूछ सकते हैं, डिक्शनरी में देख सकते हैं। जब आपको मिल गया तो आपकी वो ज़हन के अंदर एक नया इजाफा हो गया। इस तरह आपका नॉलेज भी बढ़ेगा, बनाने का भी आपको पता चल जाएगा और मशक भी होगी। उसके बाद जो है नेक्स्ट स्टेप छठा, वो है कि अंग्रेजी अल्फाज का ज़ख़ीरा बढ़ाना। यही मैंने बताया कि जब किसी एनवायरनमेंट के अंदर होंगे आपको मैक्सिमम वर्ड्स मिलेंगे, और जब आपको एक पता चल गया कि ये मेरा टेंस है, अब आप जब किसी बुक की रीडिंग करते हैं, बच्चों को करवाते हैं या खुद पढ़ते हैं, तो उसके अंदर उस टाइप के फिक्रों को देखेंगे और आप पहचान लगे कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। उसके अंदर फिर आपको जब तर्जमा तो आप करने लग जाएंगे, आपको समझ आ जाएगी कि इसका माना ये है, लेकिन कुछ वर्ड्स ऐसे होंगे जिनका पता नहीं होगा आपको। जब उनके मीनिंग आप देखेंगे, आप सही ट्रांसलेशन कर लेंगे और सही ट्रांसलेशन से आपके अंदर इंकरेजमेंट आएगी और मजीद जानने की कोशिश करेंगे। अखबार पकड़ेंगे इंग्लिश का, उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे, कोई आर्टिकल देखेंगे, उसको पढ़ने की कोशिश करेंगे, तो आपके पास बहुत से ऐसे अल्फाज जो आपने पहले नहीं पढ़े, जब उसको पढ़ेंगे तो आपके वो जो ज़ख़ीरा अल्फाज उसके अंदर इजाफा हो जाएगा। अब जो एक सबसे अहम बात है जो आखिर पे कहना चाहूँगा, वो है एतमाद के साथ मुख्तलिफ मौक़ों और फैमिली के दोस्तों, फैमिली के अफराद, दोस्तों और क्लासरूम में अमली तौर पर फ़िक्रों को इस्तेमाल करना। देखिए जो भी आपका एनवायरनमेंट है, घर में है, कोई भी चीज़ होती है ये दीवानगी से आती है, शौक से आती है, और जो शौक होता है वहाँ पे शर्मिंदगी नहीं होती, शौक के अंदर हेजिटेशन नहीं होती, शौक के अंदर किसी चीज़ को कर गुजरने की ख्वाहिश होती है और बंदा उसको कर गुजरता है। बस यूँ समझ लें कि अगर आप अपने बहन भाइयों के साथ हैं तो उनके साथ हल्के फुल्के जुमले बोल सकते हैं। वो आपसे पूछते हैं कहाँ जा रहे हो, आई एम गोइंग टू द वॉशरूम, आई एम गोइंग टू द शॉप। तो मतलब ये है कि वो अगर उर्दू भी बोले तो आप इंग्लिश बोलें, एक कंपटीशन पैदा हो जाएगी उनमें भी और आप में भी। आपके दोस्तों अहबाब हैं कहीं बैठे हुए हैं, बोलने की कोशिश करें, इससे उनमें भी एक अर्ज पैदा होगी कि हम भी इसको पढ़ें और आप भी। हाँ मुमकिन है लोग स्टार्ट में आपकी बात ध्यान से मजाक करें, लेकिन मजाक में ही बंदा बहुत आगे निकल जाता है जब उनकी परवाह नहीं करता। इसी तरह से ख़ानदान के अफराद के साथ, दोस्तों अहबाब के साथ, क्लासरूम में अपनी क्लासरूम जो आपके क्लासमेट्स हैं उनके साथ आप बात कर सकते हैं। टीचर से हल्के फुल्के जुमलों में सवाल पूछ सकते हैं, इससे आपकी बहुत ज़्यादा मशक होगी। किसी भी चीज़ को सीखने के लिए एतमाद ज़रूरी है। 2 तरह के एहसास इंसान को तबाह करते हैं, एक एहसास कमतरी और एक एहसास बरतरी। एहसास कमतरी ये कि मैं कुछ कर नहीं सकता, ये वाकई नहीं करने देता, और एहसास बरतरी ये कि मुझ जैसा कोई नहीं है। ये दोनों ही इंसान को तबाह करते हैं। जब कहते हैं कि मैं कुछ कर नहीं सकता तो आप करने के लिए तैयार नहीं होते, और जब कहते हैं कि मैं मुझ जैसा कोई नहीं तो फिर आप किसी से सीखने के लिए तैयार नहीं होते, और जब तक सीखने के लिए तैयार नहीं होते तो आपको कुछ नहीं मिलता। और आखिर पे एक जुमला बोलूँगा कि यू कैन नेवर बी ग्रेट अनलेस योर थॉट्स मेक्स हिम ग्रेट, कि आप कभी भी अजीम नहीं बन सकते जब तक आपके ख्यालात आपको अजीम नहीं बनाते। अल्लाह ताला मुझे और आपके इल्म में इजाफा करे और अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। इसके बाद हम जो नेक्स्ट है वो शुरू करेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। मेरा ये तरीका अच्छा लगे कमेंट कीजिए, कोई कमी बेशी हो तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। दीगर अपने दोस्तों अहबाब और बहन भाइयों में भी इसको शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ़ायदा पहुँचे। अल्लाह ताला मुझे और आपको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। अल्लाह हाफ़िज़।